अस्सलामुअलैकुम और आज की इस मालूमाती निशिस्त में खुशामदीद। मैं हूं मिस्टर हुसैन, प्रीमियर माउंटेन कम्युनिटीज कंसल्टेंट्स यानी पीएमसीसी, गिलगित बल्तिस्तान की जानिब से आपका मेल कंसल्टेंट। आज का मौजू दरअसल तरक्याती और फलाही कामों की धड़कन है। जी हाँ, मॉनिटरिंग और इवैल्यूएशन। किसी भी प्रोजेक्ट पर अमल दरामद और उसके असरात को मुनज़्ज़म तरीके से ट्रैक करना कितना ज़रूरी है, ये हम सब जानते हैं। इस सेशन में हम बड़ी तफसील से बात करेंगे कि किस तरह डेटा और इंडिकेटर्स की मदद से हम अपने प्रोजेक्ट्स को कामयाबी की दुरुस्त राह पर गामजन रख सकते हैं। तो चले शुरू करते हैं। ठीक है, तो जल्दी से देख लेते हैं कि आज हम किन अहम मौज़ूआत का अहाता करने वाले हैं। हम शुरुआत करेंगे मॉनिटरिंग और इवैल्यूएशन की बिल्कुल बुनियादी बातों से। फिर हम रिजल्ट्स चेन को समझेंगे, मॉनिटरिंग और इवैल्यूएशन की मुख्तलिफ अक़साम पर बात करेंगे और आखिर में देखेंगे कि इंडिकेटर्स क्या होते हैं और उन्हें मौसर अंदाज में कैसे डिज़ाइन किया जाता है। ये एक बहुत ही दिलचस्प सफ़र होने वाला है। तो आइए अपने पहले हिस्से की तरफ बढ़ते हैं, जहां हम मॉनिटरिंग और इवैल्यूएशन के बिल्कुल बुनियादी तस्वुरात की उलझनें सुलझाएंगे। अब सबसे पहले बात करते हैं मॉनिटरिंग की। मॉनिटरिंग दरअसल एक ऐसा अमल है जो प्रोजेक्ट की सरगर्मियों के बिल्कुल साथ साथ चलता है। ये समझ लें कि ये एक अंदरूनी रेडार है जिसका बुनियादी मकसद ये जानना है कि क्या हम अपने तयशुदा रास्ते पर चल रहे हैं। इस अमल से हमें बिल्कुल रियल टाइम मालूमात मिलती हैं। इसका सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि अगर कहीं कोई गड़बड़ हो रही हो तो हम दरमियानी रास्ते में ही कोर्स करेक्शन कर सकते हैं, यानी अपनी गलतियों को फ़ौरन सुधार सकते हैं। दूसरी जानिब जब हम इवैल्यूएशन की बात करते हैं तो ये एक बाकायदा और मुनज़्ज़म तहकीक है। ये जानने के लिए की जाती है कि क्या प्रोजेक्ट ने अपने वो बड़े मकासद और असरात हासिल कर लिए हैं जो शुरू में सोचे गए थे, और इससे भी अहम बात ये कि क्या ये कामयाबी वाकई हमारी प्रोजेक्ट मुदाखलतों का ही नतीजा है या कोई और वजह थी। यानी इवैल्यूएशन हमें हतमी तौर पर बताती है कि आखिर हमने हासिल किया क्या है। ये मवाजना बड़ी खूबसूरती से उन दोनों फंक्शंस का फ़र्क वाज़िह करता है। मॉनिटरिंग रोज़मर्रा की सरगर्मियों और आउटपुट्स को प्रोजेक्ट की अपनी टीम के ज़रिए मुसलसल ट्रैक करती है, जबकि इवैल्यूएशन प्रोजेक्ट के कुछ ख़ास और अहम मोड़ पर की जाती है। आम तौर पर बाहर के माहिरीन इसे करते हैं और इसकी पूरी तवज्जो प्रोजेक्ट के बड़े तवील मुद्दती असरात यानी इम्पैक्ट पर होती है। अब आगे बढ़ते हैं दूसरे हिस्से की तरफ, यानी रिजल्ट्स चेन। हम देखेंगे कि प्रोजेक्ट के पूरे लाइफ साइकिल में मॉनिटरिंग और इवैल्यूएशन आखिर कहाँ फिट बैठते हैं। रिजल्ट्स चेन दरअसल किसी भी प्रोजेक्ट की बुनियाद है। ये शुरू होती है इनपुट्स से, फिर सरगर्मियाँ, उनके बाद आउटपुट्स, फिर आउटकम्स और आखिर में जाकर इम्पैक्ट। यहाँ ये बात जहन नशीन कर लेना बहुत ज़रूरी है कि मॉनिटरिंग इन इब्तिदाई मराहिल का अहाता करती है, यानी इनपुट से लेकर आउटपुट्स तक, जबकि इवैल्यूएशन इससे आगे का काम संभालती है और वो इन आला दर्जे के आउटकम्स और तलील मुद्दती असरात को मापती है। तीसरे हिस्से में हम अपना रुख थोड़ा सा मोड़ते हैं और मॉनिटरिंग और इवैल्यूएशन की उन ख़ास अक़साम और तरीक़ों पर बात करते हैं जो फील्ड में बाकायदा इस्तेमाल होते हैं। मॉनिटरिंग कई तरह की हो सकती है, अंदरूनी, बैरूनी, गैर शिराकती या फिर शिराकती, जिसे पार्टिसिपेटरी मॉनिटरिंग भी कहते हैं। मिसाल के तौर पर फ़र्ज़ करें एक प्रोजेक्ट है जिसका मकसद एक गांव को खुले आम रफ़ा हाजत से पाक यानी ODF बनाना है। इसमें अगर हम मकामी लोगों की ही एक कमेटी बना दें जो खुद जाकर बैतुल खला की तामीर और क्वालिटी को चेक करे, तो ये एक बेहतरीन शिराकती मॉनिटरिंग होगी। इस तरह कम्युनिटी बराह रास्त इस पूरे अमल का हिस्सा बन जाती है। इसी तरह इवैल्यूएशन की भी मुख्तलिफ अक़साम हैं जो उमूमन वक्त की बुनियाद पर तय होती हैं। मिड टर्म इवैल्यूएशन प्रोजेक्ट के बिल्कुल दरमियान में होती है, जबकि पोस्ट फैक्टो प्रोजेक्ट ख़त्म होने के बाद। लेकिन अगर साइंसी एतबार से बात की जाए तो कंट्रोल एक्सपेरिमेंट डिज़ाइन सबसे ज़्यादा मुस्तनिद माना जाता है। इसमें हम अपने प्रोजेक्ट वाले इलाके का मुवाजना एक ऐसे ही दूसरे इलाके से करते हैं जहां प्रोजेक्ट शुरू नहीं हुआ था, ताकि हम 100% यकीन के साथ कह सकें कि जो तब्दीली आई है वो हमारे ही प्रोजेक्ट की बदौलत है। चलें जी, अब चौथे हिस्से की तरफ चलते हैं। यहाँ हम इंडिकेटर्स के बारे में जानेंगे, जो कि पेशरफ्त और तब्दीली को मापने का सबसे अहम टूल हैं। तो इंडिकेटर आखिर है क्या? इंडिकेटर बुनियादी तौर पर पैमाइश का एक मेयार या एक अलामत है जो हमें डेटा की शक्ल में बताता है कि हम अपनी मंजिल के कितने करीब हैं। रिजल्ट्स चेन का हर एक मरहला, चाहे वो इनपुट हो या इम्पैक्ट, हर मरहले के लिए बिल्कुल अलग नौयत के इंडिकेटर्स की ज़रूरत होती है।
ہم ایک ہی انڈیکیٹر کو ہر جگہ فٹ نہیں کر سکتے۔ اب یہاں جو چیز واقعی دلچسپی پیدا کرتی ہے وہ یہ ہے کہ ہم ڈیٹا کو کیسے تولتے ہیں۔ مقداری یا کوانٹیٹیو انڈیکیٹرز بالکل ٹھوس اعداد و شمار میں بات کرتے ہیں، جیسے کسی بچے کا وزن کتنے کلو گرام ہے۔ اس پر آپ باقاعدہ حساب کتاب کر سکتے ہیں، جبکہ دوسری طرف کوالٹیٹیو انڈیکیٹرز بیانات یا زمروں میں بات کرتے ہیں، جیسے کہ بچے کا وزن زیادہ ہے، درمیانہ ہے یا کم ہے۔ ان دونوں کی اپنی اپنی جگہ بہت اہمیت ہے۔ نتائج پر مبنی پروجیکٹ مینجمنٹ میں اگر احتساب اور شفافیت لانی ہے تو انڈیکیٹرز کا SMART ہونا بے حد ضروری ہے۔ سمارٹ کا مطلب ہے کہ انڈیکیٹر مخصوص ہو، قابل پیمائش ہو، قابل حصول ہو، حقیقت پسندانہ ہو اور اس کا ایک وقت مقرر ہو۔ اگر ہمارا انڈیکیٹر قابل پیمائش اور وقت کا پابند ہی نہیں تو ہم کبھی بھی درست طریقے سے پیش رفت کا اندازہ نہیں لگا پائیں گے۔ سمارٹ اصولوں کے متوازی ایک اور بہت زبردست سوچ بھی ہے جسے اسپائسڈ انڈیکیٹرز کہتے ہیں۔ یہ خاص طور پر ان پروجیکٹس کے لیے ہے جو کوالٹیٹیو اور کمیونٹی کی ترقی پر مبنی ہوتے ہیں۔ اسپائسڈ اپروچ اس بات پر بہت زور دیتی ہے کہ ہمارا انڈیکیٹر ایسا ہو جو کمیونٹی کو بااختیار بنائے، ان کی بات چیت کو شامل کرے اور متنوع ہو۔ یہ ترقیاتی کاموں کے انسانی پہلو کو بہت شاندار طریقے سے اجاگر کرتا ہے۔ اب آتے ہیں اپنے آخری یعنی 5ویں حصے کی طرف، مؤثر انڈیکیٹرز کی تشکیل، یعنی ایسے ٹولز بنانا جو فیلڈ میں واقعی کام کریں۔ ایک بہترین انڈیکیٹر کی خوبی یہ ہوتی ہے کہ وہ سادہ اور قابل پیمائش ہو، اور ہاں، اس میں مستقل مزاجی ہونی چاہیے، یعنی وقت کے ساتھ اس کا پیمانہ بدلنا نہیں چاہیے۔ ساتھ ہی اسے اتنا حساس بھی ہونا چاہیے کہ وہ پروجیکٹ کے ماحول میں آنے والی سب سے چھوٹی معمولی سی تبدیلی کو بھی فوراً ریکارڈ کر سکے۔ اور سب سے اہم بات، وہ ایکشن پر مرکوز ہو، یعنی اس کے ڈیٹا کو دیکھ کر ہم کوئی عملی قدم اٹھا سکیں۔ حقیقی دنیا کی مثالوں سے یہ تصور مزید کھل کر سامنے آ جاتا ہے۔ ذرا غور کریں، سینیٹیشن پروجیکٹ میں کتنے بیت الخلاء تعمیر ہوئے، یہ محض ایک آؤٹ پٹ ہے، لیکن زچگی کی صحت کے پروجیکٹ میں اگر ہم دیکھیں تو کلینک کے چکر لگانا یا ANC وزٹس صرف ایک آؤٹ پٹ ہے۔ اصل آؤٹ کم یا نتیجہ تو یہ ہے کہ ان میں سے کتنی خواتین نے در حقیقت گھر جا کر آئرن سپلیمنٹس کا باقاعدہ استعمال شروع کیا۔ یہ فرق سمجھنا بہت لازمی ہے۔ کسی بھی انڈیکیٹر کو فیلڈ میں استعمال کے لیے بھیجنے سے پہلے اسے مکمل طور پر ڈیفائن کرنا یعنی اس کی وضاحت کرنا بہت ضروری ہے۔ اس کے لیے آپ کو اس کا عنوان، اس کا ماخذ، ڈیٹا جمع کرنے کی فریکوینسی، شمار کنندہ یعنی نیومریٹر، مخرج یعنی ڈینامینیٹر اور کیلکولیشن کا طریقہ واضح کرنا ہوتا ہے۔ اگر یہ سب واضح نہ ہو تو سمجھیں آپ کا مانیٹرنگ کا سارا نظام بکھر سکتا ہے۔ تو یہاں یاد رکھنے والا سب سے اہم نقطہ یہ ہے کہ ایک واضح نیومریٹر اور ڈینامینیٹر کس طرح ایک بالکل درست اور ایکشنیبل حسابی فارمولہ بناتے ہیں۔ اس مثال میں دیکھیں، ماہرین کے ذریعے ہونے والی ڈیلیوریز کی تعداد کو ہم نے کل ڈیلیوریز کے سیمپل سائز پر تقسیم کیا ہے۔ اس طریقے سے ابہام کی کوئی گنجائش باقی نہیں رہتی اور ہمارے پاس ایک بالکل واضح فیصد آ جاتی ہے۔ اور آخر میں ایک ایسا سوال جس پر ہم سب کو غور کرنا چاہیے، کیا ہمارے پروجیکٹ کے انڈیکیٹرز واقعی کسی بامعنی تبدیلی کو ریکارڈ کر رہے ہیں، یا ہم بس رسمی کاغذی کارروائی اور کمپلائنس کے لیے سرگرمیوں پر ٹک مارک کر رہے ہیں؟ اس گہری سوچ کے ساتھ ہم اپنی اس معلوماتی نشست کو یہیں ختم کرتے ہیں۔ ہم امید کرتے ہیں کہ یہ سیشن آپ سب کے لیے فائدہ مند ثابت ہوا ہوگا۔ دیکھنے کے لیے بہت شکریہ۔ اگر آپ ایسی مزید پیشہ ورانہ اور تعلیمی ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو برائے کرم اس چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کریں۔ اللہ حافظ۔